बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जोश आप देख रहे हैं जनाब, पीपल्स पार्टी का हो, नून लीग वाले अपनी तैयारियां करके बैठे हुए हैं जनाब। और इसके साथ साथ अगर देखा जाए तो शाह महमूद कुरैशी साहब भी सिंध में एक्टिव हैं। एक बात जरा समझने की जरूरत है, ये मुझे समझा दे, मेरी जरा थोड़ा सा स्लो हूं प्रॉब्ली। मुझे ये समझ नहीं आई कि शाह महमूद कुरैशी साहब जो है वहां पे सिंध में बैठ के पीपल्स पार्टी के खिलाफ एहतजाज कर रहे हैं। ठीक है, बहुत अच्छी बात है, करना चाहिए उन्हें एहतजाज, जैसे कि राइट है ऑपोजिशन का, वो भी एहतजाज कर रही है और कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है। इट गोज बोथ वेज, बट देन अगेन एहतजाज किस चीज का, मैं ये समझना चाहूंगा कि पीटीआई वाले सिंध में बैठ के किस चीज का एहतजाज कर रहे हैं, क्या जरूरत क्या पेश आई, और स्पेशली इस वक्त क्या काउंटर करने के चक्कर में है जनाब पीपल्स पार्टी वालों को, पीटीआई वाले, या व्हाट एल्स इज गोइंग टू हैपन इन द डेज टू कम, और क्या एग्जैक्टली स्ट्रेटजी क्या है, काउंटर स्ट्रेटजी है, उनको जरा थोड़ा सा नीचे दिखाने की स्ट्रेटजी है पीटीआई की कि जनाब पीपल्स पार्टी वालों को नीचे दिखाने की कोशिश की जाए। बट देन अगेन इट्स अ नंबर गेम पूरी होती है नहीं होती है, एंड द नो कॉन्फिडेंस मूव इज ऑन द कार्ड्स। वो देखते हैं कामयाब होती है या नहीं होती है, लेकिन ये सब चीजें अपनी जगह, लेकिन मोमेंटम एक बना हुआ है, बनने जा रहा है। बट एट द वेरी सेम टाइम अगर इस्लामाबाद की सिचुएशन की मैं बात करूं तो इस्लामाबाद में एवरीथिंग इज काम एंड क्वाइट, और यहाँ पे कोई ऐसा कोई जिटरी सिचुएशन नहीं है, ना तो हुकूमत के नुमाइंदगान जिटरी हैं, ना उनके कोई इश्यूज हैं, और बड़े कामली क्वाइटली पीटीआई वाले इस चीज को ऑब्जर्व कर रहे हैं। एंड दे थिंक दैट प्रोबेबली यहाँ तक पहुंचते पहुंचते एग्जॉस्ट हो जाएंगे पीपल्स पार्टी वाले और नून लीग वाले। क्या ऐसा होगा या नहीं होगा, इस पे मैं बात करना चाहूंगा जनाब। मेरे साथ मौजूद है काबिल एहतराम हिना परवेज भट्ट साहिबा मुस्लिम लीग नून से, आमिर हसन साहब पीपल्स पार्टी से, लाल चंद साहब एमएनए हैं पीटीआई से। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ लाए। आई वुड लाइक टू स्टार्ट फ्रॉम हिना परवेज भट्ट। हिना बीबी, व्हाट एग्जैक्टली इज गोइंग टू हैपन इन द डेज टू कम? आपने तो अपना थ्रॉटल दे दिया, आपने तो अपने जनाब कोशिश जो है एग्जॉस्ट कर दी, अपनी जो एफर्ट्स हैं, चाहे वो शहबाज शरीफ साहब की हो, चाहे मरियम बीबी की हो, आप सब ने अपनी एफर्ट्स जो है एग्जॉस्ट कर दी हैं। सबसे मिल लिया, अपोजिशन के लीडरान को एक पेज पे इकट्ठे करने की कोशिश कर दी सारी, और वो कोशिश किसी हद तक कामयाब भी होगी। एंड देयर इज ओनली वन पॉइंट एजेंडा। सो व्हाट एग्जैक्टली आर यू गाइज लुकिंग फॉर अगर आपकी नो कॉन्फिडेंस कामयाब नहीं होती तो? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपने शो ना एक बड़े अच्छे नोट से स्टार्ट किया, और क्वेश्चन यही रेज होता है कि शाह महमूद कुरैशी साहब सिंध में पीटीआई के खिलाफ एहतजाज क्यों कर रहे हैं, और दूसरा क्वेश्चन ये होता है कि खाली कुर्सियों से क्यों एहतजाज कर रहे हैं। आपने कल उनकी सोशल मीडिया पे देखी होंगी क्लिप्स भी कि शाह महमूद कुरैशी साहब खिताब तो कर रहे थे, असद उमर साहब भी खिताब कर रहे थे, और कुर्सियां खाली थी। तो ये रीजन इसका ये है कि आपको कहते हैं ना कि इमरान खान साहब कहते थे घबराना नहीं है, घबराना नहीं है, तो शाह महमूद कुरैशी साहब भी घबराए नजर आ रहे हैं, असद उमर साहब भी घबराए हुए नजर आ रहे हैं। और जिस तरह आपको पता है कि जहांगीर तरीन साहब जो है वो लंदन चले गए, और इमरान खान साहब उनसे भी राब्ता करने की कोशिश की। तो सबसे इम्पोर्टेंट ये है कि हुकूमत में होते हुए इस तरह के जलसे करना, लेकिन आपको कैसे पता है कि इमरान खान साहब ने कोशिश की जहांगीर तरीन साहब से बात करने की? मैंने भी जराए के पे खबर देखी है, और जहां तक मुझे थोड़ा आइडिया है कि वो कोशिश जरूर कर रहे हैं, क्योंकि उनको जो भी वो कहते हैं ना घबराए हुए नजर आ रहे हैं इमरान खान साहब। ये इसको आप चाहे वेरीफाई कर लेना, लेकिन क्वेश्चन यही बनता है कि इस वक्त हुकूमत में होती हुई एक पार्टी अगर वो घबराई नहीं है तो उनको जलसे करने का, चाहे मंडी भाउदीन का जलसा हो, चाहे आप देखें कि शाह महमूद कुरैशी साहब घोटकी पहुंच गए या असद उमर साहब खाली कुर्सियों पे खिताब कर रहे हैं, तो इससे पता चलता है कि हुकूमत जो है वो घबरा गई है। और वो क्यों घबराई है? वो इसलिए घबराई है कि क्योंकि पीपल्स पार्टी जो है, आपने जैसे देखा उन्होंने अवामी मार्च स्टार्ट की और बड़ी सक्सेसफुल उनकी मार्च हुई, अभी स्टार्ट हो गई है, और वो 10 दिन का उनका प्लान है। तो दैट्स अ वेरी गुड मूव फ्रॉम पीपल्स पार्टी। और सेकंड, जो आप देखें पीएमएलएन ने बड़ा अच्छा काम किया कि पीएमएलएन ने सारी ऑपोजिशन पार्टीज को एक जॉइंट अलायंस बना के सबको इकट्ठे कर दिया। पहले एक पीडीएम का था, अब जो है वो पीपल्स पार्टी भी ऑन बोर्ड होगी, बाकी पार्टीज भी ऑन बोर्ड है। और इत्तेहादियों से भी यही बात थी कि अगर उन्होंने अवाम के अंदर अगली दफा इलेक्शन में जाना है तो उनको राइट साइड ऑफ हिस्ट्री पे खड़ा होना
کرنا چاہیے. اس وقت اگر پی ٹی آئی کے 3.5 سال کی ہم پرفارمنس دیکھ لیں تو جس طرح فورن پالیسی میں ان کی فیلئر ہے, آپ نے دیکھا کہ ان کا کس طرح کا رشیا کا ٹرپ تھا, آپ نے دیکھا کہ یوکرین کے اسٹوڈنٹس ابھی بھی کس طرح پھنسے ہوئے ہیں. رشیا کا ٹرپ, you think it was a failure? It's the other I think way. very bad optics The at the point analysis- of time the analysis- when Russia was attacking Ukraine. The analysis The and Prime Minister observation should is- have. The analysis and the observations are the other way. ایک کامیاب ٹرپ سمجھا جا The رہا ہے. analysis and the observations say that this is very bad optics for the country, a country which has trade relation with the US, who has trade relations with the European Union. At this point of time, going to Russia, where Russia was starting a war against Ukraine, was not good optics for Pakistan. So Not do on you think diplomacy that- level, you think- not on trade level. Sorry for the interruption, but do you think that they should have backed out? I think they should have postponed the trip at the right time. That should have given better optics. Okay, that's your call, that's your observation, ٹھیک ہے. But then And again, second thing, اس میں سے بھی ایک راستہ نکالنے کی ضرورت ہوتی ہے when it comes to diplomacy. But anyways, that's your observation. Go ahead, جی. ہاں میں وہی کہہ رہی ہوں, ایز ڈپلومسی, اگر یہ ڈپلومسی کرتے تو یہ اپنے پرانے جو فرینڈز ہیں ان کے ساتھ بھی اچھا ریلیشن مینٹین رکھتے اور کوشش کرتے کہ ایٹ a point of time where Russia was attacking Ukraine, وہاں ہمارے پرائم منسٹر صاحب جو انہوں کی ویڈیو بھی آئی ہے کہ میں بڑی ایکسائٹنگ ٹائم پہ آیا ہوں رشیا, that shouldn't be there. And you see the dynamics کہ یوکرین کے اسٹوڈنٹس آج بھی آئی ہے کہ کس طرح اسٹوڈنٹس are not being facilitated. So all this is ایک پی ٹی آئی کی ایسی پارٹی جو یوتھ کے اور اسٹوڈنٹس کے منشور پہ آئی تھی, وہ یوکرین کے اسٹوڈنٹس کو کیوں نہیں I have a question for you. I've got your point. I have a question for you. My question is, if you guys are like successful in the no confidence move and you are able to like get rid of the sitting prime minister, what are you guys going to do next? Are you going to bring the prices back to square one? اور آپ وہ چیزیں جو ہیں, جو قیمتیں ہیں جو 3 سال پہلے تھی, 3.5 سال پہلے تھی, ان کو واپس لا سکیں گے, یا آپ کیا ریلیف عوام کو دیں گے؟ That's my question. And do you have anything in... بہت اچھا کوشچن آپ نے کیا ہے. سی کا تو پہلی بات ہے, آپ کو پتا جب پی ایم ایل این کا اجلاس ہوا تھا, پی ایم ایل این نے اپنی ساری, اور شہباز شریف صاحب کا بھی بیان ریسنٹ آیا جس میں انہوں نے کہا کہ ہم نے اپنی ساری سجیشن جو ہے وہ نواز شریف صاحب جو ہمارے پارٹی کے قائد ہیں ان کو دے دیا, اینڈ ہی ول ڈیسائیڈ. اور کل آپ نے رانا ثناء اللہ صاحب کا بھی بیان جو ہے وہ سنا, انہوں نے کہا کہ نواز شریف صاحب جن کو کچھ لوگ سیاست سے مائنس کرنے کی پلاننگ کر رہے تھے, وہ ڈیسائیڈ کریں گے کہ اس نو کانفیڈنس موو کے بعد اگلا وزیر اعظم کون ہوگا اور وزیر اعلیٰ کون ہوگا. لیکن ثناء اللہ صاحب نے ایک اور بات بھی کی, اور جوائنٹ اپوزیشن ایک اور بات بھی کہی ہے ثناء اللہ صاحب نے. انہوں نے کہا جناب کہ عمران خان صاحب نے اسمبلیاں ڈیزالو کر سکتے ہیں اگر کچھ سچویشن ان کی مرضی کے مطابق نہ ہوئی. یہ آپ کو انفارمیشن کہاں سے ہے؟ یعنی کہ بالکل یہ بھی ہو سکتا ہے. میں وہی کہہ رہی ہوں, عمران خان صاحب جو ہے نا وہ اس وقت بہت گھبرائے ہوئے ہیں, اور اس کا آئی تھنک پورے ملک کو احساس ہے. اور ایک مریم اورنگزیب صاحبہ کا بھی بیان آیا تھا کہ فون کالز بھی آ رہی ہیں, تو یہ ایک بڑی لمبی بات ہو جائے گی, لیکن یہ بات سچ ہے کہ عمران خان صاحب بہت گھبرائے ہوئے ہیں. تو آپ نے جو کوشچن کیا کہ پی ایم ایل این, آپ کو پتا کہ ہمارے دور میں جس طرح ہم ایشین ٹائیگر بننے جا رہے تھے, جس طرح جی ڈی پی 5.8 سے زیادہ تھا, جس طرح ملک میں اکانومی واز صحیح سمت میں تھی, پی ایم ایل این نے اپنا پورا اکنامک روڈ میپ تیار کر لیا ہوا ہے. ہمیں پتا ہے کہ جس طرح اف پی ایم ایل این اور وچ ایور مطلب جوائنٹ اپوزیشن میں جو آئیں گے حکومت میں, وہ ہمارا ایک پلان تیار ہے. لیکن آگے یہ ڈیسیجن کہ کس طرح فریش الیکشنز ہونے چاہیے اور کیا چیزیں, وہ دیٹ ہیز ٹو بی اسٹریم لائن بفور. بٹ میں آپ کو یہی بتاؤں کہ ہوم ورک از ڈن, نو کانفیڈنس موو از آن دا کارڈز. اتحادی جو ہے ابھی ویٹنسی ضرور کر رہے ہیں, لیکن اتحادیوں کو بھی اس وقت چاہیے کہ وہ دیکھیں کہ اس حکومت کے ساتھ, جس حکومت نے اتنی بری پرفارمنس دی ہے, جس نے ملک میں جو ہے اتنی بے روزگاری, اتنی زیادہ انفلیشن میں لے کے آئیں گے. جی انشاءاللہ in the coming 1 or 2 weeks, in the coming next 10 days, no confidence جو موو ہے وہ آئے گی, اور دیکھا جائے گا کہ کس طرح اس کو. ابھی آپ کو سینئرز جو ہیں وہ اپڈیٹ بھی کر دیں گے, پر اٹس the homework is done. Okay, اور homework done جو یہی ہے کہ ہمارے پاس بہت سے
PTI کے MNAs بھی ہیں جو سپورٹ کرنا چاہتے ہیں. ان کو آپ نے ٹکٹوں کا جو وعدہ کیا ہوا پورا ہو جائے گا ہی نا؟ دیکھیں انشاءاللہ لیٹس سی. جو رانا ثناء اللہ صاحب نے جس طرح بات کی, جو لوگ عوام کے لیے اگر اس سلیکٹڈ کو ہٹانے کے لیے ساری پارٹیز جوائنٹ الائنس کا ساتھ دیں گے تو انشاءاللہ لیٹس سی. PMLN جو کمٹمنٹ کرتا ہے, جو پرومس کرتا ہے, میاں نواز شریف صاحب جو کمٹمنٹ پرومسز کرتے ہیں ان کو ہمیشہ آنر کرتے ہیں. اوکے, سو ان کو ٹکٹس مل جائیں گے اور نو کانفیڈنس, آپ یہ کہہ رہی ہیں کہ نو کانفیڈنس موو ویل سی ان دا اپ کمنگ ٹائم. جو عوام کے لیے اس سلیکٹڈ کے اگینسٹ جوائنٹ اپوزیشن کو سپورٹ کرتے ہیں, انشاءاللہ جو کمٹمنٹ ان سے کی جائے گی وہ پوری کی جائے گی. اوکے, اور 2 ہفتوں کے اندر اندر آپ کہہ رہی ہیں کہ نو کانفیڈنس آ رہی ہے, یہی بات ہے؟ انشاءاللہ. اوکے جی, I'll take a break over here جی, اور میں بات کروں گا اس کے بعد بریک کے بعد لال چند صاحب سے جو MNA ہیں PTI کے, اور شاہ محمود قریشی صاحب کے ساتھ, اور سندھ میں احتجاج PTI کا جاری, اور ہنب سے بھی بات کروں گا, اور عامر حسن صاحب پیپلز پارٹی سے ہمارے ساتھ ہیں ان سے بھی بات کروں گی. چھوٹی سی بریک لے لوں جی. لال چند صاحب, ہنا بی بی کی باتیں آپ نے بریک سے پہلے سن لی جناب. ہنا بی بی کہہ رہی ہیں کہ 2-1 ہفتوں میں نو کانفیڈنس آ جائے گی, نمبر 1. نمبر 2 جناب وہ کہہ رہی ہیں کہ جناب یہاں پہ جن لوگوں کے ساتھ PTI کے جن لوگوں کے ساتھ جو بھی کمٹمنٹس کی ہیں مسلم لیگ نون نے ان کو پورا کیا جائے گا, چاہے وہ ٹکٹوں کی ہو یا کوئی اور کمٹمنٹ ہو, وہ کمٹمنٹس پوری کی جائیں گی. آپ کراچی میں ہیں, آپ سندھ میں ہیں, آپ سندھ میں احتجاج کر رہے ہیں اگینسٹ پیپلز پارٹی. از دیٹ اے کاؤنٹر اسٹریٹجی, یا آپ واقعی وہاں پہ کوئی ایسا ایسی کوئی سچویشن کریٹ کر سکتے ہیں سندھ حکومت کے لیے؟ جی جی بہت شکریہ کہ آپ نے مجھے اس ٹاپک پہ اپنے شو میں لیا ہے. سب سے پہلے تو میں یہ کہنا چاہوں گا کہ جو اپوزیشن ہے جو چوں کا مربع ہے, آج جو پیپلز پارٹی نے لانگ مارچ شروع کیا ہے کراچی سے, جو ایک ناکام لانگ مارچ ثابت ہوگا, اور آپ نے دیکھا اس میں لوگوں کی تعداد بھی دیکھی, جو مختلف ٹی وی چینل جو ان کے سپورٹرز ہیں وہ دکھا رہے ہیں وہ بھی کچھ 100 سے زیادہ نہیں ہے. لیکن میں اس بات سے یہ اسٹیبلش کرنا چاہتا ہوں کہ جو لانگ مارچ سے شروع کیا ہے پیپلز پارٹی نے, یعنی کہ پیپلز پارٹی اس بات پہ کنونس ہو چکی ہے کہ نو کانفیڈنس کی موو آپشن نہیں ہے, وہ آپشن ان کے پاس ختم ہو چکا ہے. اگر وہ آپشن ہوتا تو ان کو یہ ضرورت نہ پڑتی کہ وہ لانگ مارچ میں جائے, سیدھی سی ایک درخواست داخل کرنی ہے ان کو, اور لانگ مارچ اپنا نو کانفیڈنس موو کا پروسیس شروع ہو جانا ہے. مگر یہ اس میں نہیں گئے ہیں کیونکہ ان کو وہ ریکوائرڈ نمبرز نہیں ہے, ان کے پاس اتنے نمبرز نہیں ہیں جو یہ کلیم کر رہے ہیں. ایک منٹ رکیے گا لال صاحب, میں آپ کو تھوڑا سا انٹرپٹ کروں گا. یہ بہت بڑی بات کر رہے ہیں آپ کہ نو کانفیڈنس موو اگر لانی ہوتی, اگر اپوزیشن نے یعنی کہ پیپلز پارٹی ہو, نون لیگ ہو, تو ان کے پاس اگر نمبرز پورے ہوتے تو وہ لانگ مارچ کی طرف نہ جاتے, وہ نو کانفیڈنس لے آتے. یہ بہت بڑی بات کر رہے ہیں آپ. جی بالکل ایگزیکٹلی نا, آپ دیکھیں PTM اعلان کر چکی ہے کہ لانگ مارچ اپنا نو کانفیڈنس موشن لا رہے ہیں, PMLN کر چکی ہے, پیپلز پارٹی کر چکی ہے, ساری ہماری اپوزیشن کی پارٹیز یہ اعلان کر چکی ہے کہ ہم نو کانفیڈنس موشن لا رہے ہیں. اگر وہ لا رہے ہوتے تو ان کو کیا ضرورت تھی کہ وہ لانگ مارچ میں جائے؟ وہ اس سے بہتر تھا کہ فوکس کرتے کہ اب ہمارے ممبران پہ, اب ہمارے الائز پہ ان پہ فوکس کرتے. تو ان کو یہ جو موو انہوں نے کی ہے, کیونکہ آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ ان کے پاس نمبرز نہیں ہے, نمبر 1. نمبر 2, PMLN اور پیپلز پارٹی کا ایک دوسرے پہ قطعاً کوئی اعتماد نہیں ہے, اور ماضی میں بھی PMLN الزامات لگاتی رہی ہے کہ پیپلز پارٹی نے ان کی پیٹھ میں چھڑا گھونپا ہے اور ان سے دھوکہ کیا ہے. سو نون لیگ بھی اس وقت پیپلز پارٹی پہ 1% کا اعتبار نہیں کر رہی. ان کو پتا ہے کہ وہ کس کی ٹیم بن کے کھیل رہے ہیں. تو لہذا ہم سمجھتے ہیں کہ نو کانفیڈنس موو نہ تو کارڈز پہ ہے, یہ ایک چائے کے کپ میں طوفان ہے جو تھم جائے گا, اور اگر لانا ہے تو شوق سے لائے, ان کا آئینی حق ہے. اور ہم سمجھتے ہیں کہ یہ جو انہوں نے کل پرسوں بات کی ہے PMLN نے, یہ کتنے سیانے لوگ ہیں ذرا آپ دیکھیں.
वो कह रहे हैं ना हम इस्तीफा दें ना नो कॉन्फिडेंस में है, हम सिर्फ ये कहें कि जो पीटीआई के मेंबरान हमारे साथ होना चाहते हैं वो इस्तीफा दे दें तो उनका कॉन्फिडेंस खत्म हो जाएगा, वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लेने का कहेंगे। यानी इतनी मुनाफिकत है कि वो आगे जाने के लिए तैयार ही नहीं है, तो ये कास्ट में नहीं है। नंबर वन। नंबर टू नाउ कमिंग टू द लॉन्ग मार्च इन सिंध। हम सिंध में लॉन्ग मार्च हमने क्यों शुरू किया है? मैं इस वक्त भी सखर डिवीजन में मौजूद हूँ। हमने सखर में भी जलसा किया है, हमने कमू शहीद जो पंजाब और सिंध का बॉर्डर है कल वहां पे जलसा किया है, कल लाड़काना में जलसा करेंगे। और ये सीरीज है जो आई हैव अ क्वेश्चन लाल साहब, आई हैव अ क्वेश्चन। माय क्वेश्चन इज कि जैसे हिना कह रही है कि हुकूमत को जलसे जुलूस और रैलियों की क्या जरूरत पेश आई? देखिए 18वीं तरमीम के बाद हर सूबा एक अपनी जो माली इंतजामी जो है वो खुद मुख्तारी रखता है। हमें हमारी गवर्नमेंट की परफॉर्मेंस देखे ना, इन्होंने लॉन्ग मार्च शुरू किया आज कराची से, ये क्या कह रहे हैं हमें कि 3.5 साल की परफॉर्मेंस बताओ। तो हमारा हक है कि हम सिंध के लोगों के पास जाएं और पीपल्स पार्टी से पूछें कि आप 15 साल पर परफॉर्मेंस बताओ, आप एक सिंध का जिला बताओ जो आप कहे कि ये हमारा मॉडल डिस्ट्रिक्ट है, ये हमारा मॉडल टाउन है। आस्क आमिर हसन साहब से पूछ लेते हैं, पीपल्स पार्टी से उनका ताल्लुक है, उनसे पूछ लेते हैं। मैं लाल साहब आपके पास दोबारा आता हूँ। आमिर साहब, 2 क्वेश्चंस बड़े अच्छे रेज किए हैं उन्होंने। अपना लाल साहब ने पीटीआई के एमएनए हैं और वो कह रहे हैं जनाब के नो कॉन्फिडेंस मूव अगर आप लोगों ने लानी होती तो आप ला चुके होते, लॉन्ग मार्च की तरफ ना जाते, आप में नंबर पूरे नहीं है। नंबर 1। नंबर 2, जो मेरा क्वेश्चन था कि जनाब क्या जरूरत पेश आई कि हुकूमत को कि जनाब सिंध के अंदर वहां पे काउंटर स्ट्रेटजी हो सकती है, या तो रैलीज के खिलाफ कि वहां पे जलसे जुलूस करें पीटीआई वाले बैठ के, लेकिन वो कह रहे हैं जनाब हम इसलिए करें कि हम आंसर चाहते हैं कि आपके पास कौन सा जिला कौन सी जगह सिंध के अंदर ऐसी है जो कि बड़ी कोई एक्सेप्शनल है। आमिर साहब देखिए राना साहब, ये जो पहली दफा अपोजिशन 3.5 साल के अंदर बड़ी हिकमत अमली के साथ और बड़ी वाइज जो पॉलिटिकल स्ट्रेटेजी है उसके तहत चली है, और उसके अंदर हमने तमाम सियासी, जमहूरी और आईनी जितने भी तरीके हैं उन्हें इख्तियार करते हुए ये फैसला कर लिया है कि जिस तरह आवाम ने पिछले 1 साल के अंदर इस हुकूमत पे तमाम इलेक्शंस में अपना अदम एतमाद जाहिर कर दिया है, इनके वजीरों को 6 नंबर पे लाके हटा दिया है, अब पार्लियामान से अदम एतमाद होगा। और अदम ये तो देखे ना इन्हें नालायक, लेकिन उसको इसका जवाब क्या देंगे आप आमिर साहब कि पीटीआई कह रही है, लाल साहब कह रहे हैं, एमएनए है, सीरियसली लिया जाता है उनको, लाल साहब को भी, वो कह रहे हैं अगर आपने नो कॉन्फ्रेंस लानी होती तो एक एप्लीकेशन देकर नो कॉन्फ्रेंस ले आते, आप लोगों को जलसे जुलूसों और रैलियों की क्या जरूरत थी? देखिए हम बता रहे हैं कि ये कोई सियासी शहीद नहीं है, ये सियासी तौर पे हलाक हो चुके हैं। अच्छा। और कल का लॉन्ग मार्च का आगाज इनका और आज का हमारा, राना साहब मैं कोई बातें यहाँ पे कर दूं ऑल फॉल, वो तो नहीं मानी जाएंगी, या कोई हमारा दूसरी पार्टी का साथी कर दे। आपके पास टिकट्स हैं, आपके पास पूरी कवरेज है, आप देखें कि इनकी जो लॉन्ग मार्च, अवामी हकूक मार्च, जो भी इन्होंने नाम रखा है, उसमें साई साई करती हुई कुर्सियां और खाली मैदान बता रहे हैं कि क्या हाल है, और हमारा भी आपके सामने है। अगर इनमें थोड़ी सी भी सियासी समझ बूझ होती तो ये घर बैठ जाते और अपोजिशन के साथ मुज़ाकरात क्या बात करते हुए आगे बढ़ते, लेकिन ये सिर्फ नाकाम, नालायक और निकम्मे बात क्या करते हैं अपोजिशन के साथ, जरा वो समझा दें मुझे, क्या किस एजेंडे पे बात करते हैं? बात ये करते कि पाकिस्तान के अंदर जो बदतरीन महंगाई है, बदतरीन बेरोजगारी है, बदतरीन गुर्बत है, पाकिस्तान के अवाम का जो हक हाकिमियत छीना गया है, हक रोजगार छीना गया है, सूबों का हक मलकियत, तो उसमें आप लोग क्या मशवरा देते हैं हुकूमत को कि जनाब ये प्रॉब्लम्स हैं तो इसको हल कैसे करें? दिन से तो दे रहे हैं। पहले दिन भी हमने कहा कि इमरान खान कदम बढ़ाओ, हम तुम्हारे साथ हैं। फिर हमने बताया कि किस तरह आपको चार्टर ऑफ इकोनॉमी कर लेना चाहिए। फिर हमने बताया कि किस तरह वजीर आजम पूरे मुल्क का होता है, उसका काम नहीं है कि गालम गलोच के जरिए हुकूमत चलाए, उसका काम है कि लोगों के साथ जितनी भी पार्लियामान को चलाने के लिए पार्लियामानी तरीकाकार इख्तियार करे। हमने 3.5 साल के अंदर कौन सा दरवाजा गुफ्तो शनीद का बंद किया, और आप मुझे राना साहब बता दें कि हुकूमत ने कौन सा दरवाजा खोला। अगर हम अपोजिशन है, हम घरों में बैठ जाएं तो ताने राना साहब आप ही हमें देते हैं, अवाम भी हमें देती है कि अपोजिशन कुछ नहीं कर रही।
اگر ہم عوام کے ساتھ کھڑے نہیں ہوں گے تو ہمیں کیا سیاست کرنی ہے؟ پھر ہمیں پھر گھروں پہ بیٹھ جانا چاہیے. آج اگر لوگ، ایک مزدور، ایک کسان، ایک تنخواہ دار آدمی، ایک مڈل کلاس، اس کے لیے 2 وقت کی روٹی پوری کرنا مشکل ہے. آپ اگر آ جائیں گے حکومت میں اور عمران خان کو گھر بھیج دیں گے تو آپ اگر حکومت بنا لیتے ہیں تو آپ کے پاس کیا اسٹریٹجی ہے؟ جیسے ہنا بتا رہی ہیں کہ ان کے پاس تو اسٹریٹجی ہے. اگر آپ لوگ پیپلز پارٹی حکومت میں آ جاتی ہے تو واٹ از یور اسٹریٹجی کہ آپ حکومت میں آ کے عوام کو ریلیف کیسے دیں گے؟ کوئی کین یو کم اپ ود لائک 1 or 2 آئیڈیاز ایٹ لیسٹ؟ جس طرح ہم نے پہلے کر کے دکھایا ہے، ہم صرف باتیں، ہم کوئی وہ تو نہیں کنٹینر سے کوئی بھاشن جھاڑ رہے ہیں. ہمیں ٹوٹا ہوا پاکستان ملا، ہم نے کیسے بنا کے دکھایا. بھٹو صاحب کا دور، چلے بی پی کا دور، اور اب لے لیں پچھلی حکومت کے آٹے کے لیے لائنیں تھیں، بدترین دہشت گردی تھی، ملک کے اندر کوئی بے روزگاری، غربت تھی. ہم نے ملک کے اندر لوگوں کی تنخواہوں میں اضافہ، کسان کے لیے امدادی قیمت میں اضافہ، مزدور کے لیے حق روزگار، سب سے زیادہ روزگار دیا، پاکستان کو دہشت گردی سے بچایا، پاکستان کو Got your point, Amir صاحب. Got your point, Amir صاحب. I'll have to take a break over here. میں ایک بریک لے لوں، بریک کے بعد واپس آتا ہوں. میں ہنا سے بات کرنا چاہوں گا. ہنا کے لیے کوشچن یہ ہے کہ یہاں پہ پی ٹی آئی کہہ رہی ہے، لال چند صاحب کہہ رہے ہیں جناب کہ یہاں پہ سیریس ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہے بٹوین پیپلز پارٹی اینڈ نون لیگ. بٹ ساری اپوزیشن کی پارٹیز جو اکٹھی ہوئی ہیں ان کا ایجنڈا صرف اس وقت ایک ہے کہ عمران خان صاحب کو گھر بھیجنا ہے. واٹ آفٹر دیٹ؟ ایک چھوٹی سی بریک کے بعد. ہنا بی بی، آپ نے سن لی بات جناب پی ٹی آئی کی. ایم این اے صاحب ہیں، وہ کہتے ہیں جناب پیپلز پارٹی اور نون لیگ میں سیریس اختلافات ہیں اور ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہے اور ایشوز ہیں، اور آپ لوگ یہاں پہ اگر نو کانفیڈنس لا سکتے ہوتے تو آپ نو کانفیڈنس لاتے، آپ جلسے جلوسوں ریلیوں کی طرف نہ جاتے. واٹس یور ٹیک آن دس ون؟ دیکھیں 27 فروری 2019 میں پاکستان ایئر فورس نے 2 انڈین وار پلین شاٹ ڈاؤن کیے تھے. تو میں پاکستان ایئر فورس کے جذبے کو سلام کرتی ہوں، اور میں the way پاکستان ایئر فورس نے پاکستان کو ہمیشہ سے پروٹیکٹ کیا ہے اور ڈیفنس دیا ہے، اس پہ پوری فوج کو سلام. اور پی ٹی آئی والے ہمیشہ یہ ایک تاثر دینا چاہتے ہیں کہ فوج جو ہے وہ پی ٹی آئی کی ہے. تو آج میں ان کو یہ بتا دوں کہ فوج جو ہے وہ پاکستان کی ہے، اور پی ایم ایل این جو ہے نا وہ ہمیشہ سلوٹ کرتا ہے اپنے فوجی جوانوں کو. پہلی بات. دوسری بات، آج بالکل میچ بھی ہے اور بڑی ایکسائٹنگ جو ہے وہ فائنل ہے ملتان سلطان اور لاہور قلندر کا. اس کے لیے بھی جس طرح میچ، جس طرح ری ویمپ کی کرکٹ کو نجم سیٹھی صاحب نے، نواز شریف صاحب نے دوبارہ کرکٹ انٹروڈیوس کی اور انٹرنیشنل پلیئرز آئے، اس سے بھی نواز شریف صاحب کو بھی اور نجم سیٹھی کو ہمیں بہت مبارکباد دینی چاہیے. لیکن آج 1-2 چیزیں، ابھی میں آپ کی نو کانفیڈنس کی بھی بات کرتی ہوں. دیکھیں، اگر زرداری صاحب اور شہباز شریف صاحب کی ملاقات ہوئی ہے، اگر مریم بی بی اور بلاول کی ملاقات ہوئی ہے، تو کوئی ٹرسٹ ڈیفیسٹ جو ہے وہ پی ایم ایل این اور پیپلز پارٹی میں ایگزسٹ نہیں کرتا. ساری اپوزیشن پارٹیز جوائنٹ الائنس میں آئی ہیں، اسی لیے آئی ہیں کیونکہ ہم ایک دوسرے کو ٹرسٹ کرتے ہیں اور ہم عوام کے لیے اکٹھے ہوئے ہیں. کیونکہ اور اس سلیکٹڈ حکومت کو اگر ٹائم دیں گے تو ملک میں انفلیشن بھی ہوئے گی اور بے روزگاری بھی بھرے گی اور عوام جو ہے وہ اور پسے گی. تو اس وجہ سے ساری پارٹیز اکٹھی ہوئی ہیں اور دیر از نو ٹرسٹ ڈیفیسٹ. پہلی چیز. دوسری بات انہوں نے کہی کہ ہم عوامی مارچ کیوں کریں گے. دیکھیں، ہم سیاسی پارٹیز ہیں اور بڑی ابھی کی پارٹیز نے بہت دیر کی پارٹیز ہے، پی ایم ایل این اور پیپلز پارٹی اور اس طرح جے یو آئی ایف بھی. تو ان لوگوں نے جتنی بھی عوام کے لیے جو بھی کوششیں ہوئیں گی، چاہے وہ عوامی مارچ ہو، چاہے پارلیمنٹ، آپ نے جس سے ان نے بالکل صحیح بات کی، پارلیمنٹ میں پی ٹی آئی نے کتنی پارلیمنٹ کو کتنی امپورٹنس دی، کتنی اپوزیشن پارٹیز کو امپورٹنس دی. سب کے سب چیزیں تو قانون انہوں نے آرڈیننس کے ذریعے پاس کرنے کی کوشش کی. ابھی آپ کو بھی پتا ہے جرنلسٹ کو پر جو پیکا قانون، کالا قانون آ رہا ہے، اس پہ بھی وہ آپ دیکھ لیں. تو یہ ایز اے پارٹی پی ٹی آئی جو ہے نا وہ فیشسٹ پارٹی ہے، وہ ڈکٹیٹر کی پارٹی ہے، وہ بالکل ایک پارلیمنٹ کو کسی طرح امپورٹنس ہی نہیں دیتی. اور آج شاہ محمود قریشی صاحب
साहब जो है उन्होंने फिर अपने स्पीच में जिस तरह नवाज शरीफ साहब के अगेंस्ट बातें की, जिस तरह पीएमएल के अगेंस्ट बातें की, तो मैं कहती हूँ एज अ फॉरेन मिनिस्टर उनको अपनी जॉब पे कॉन्सेंट्रेट करना चाहिए. उनको चाहिए कि कश्मीर का मसले को कैसे सॉल्व करना चाहिए. उनको चाहिए कि इस तरह बैड ऑप्टिक्स जो रशिया में आ रहे हैं उस पे क्या करें. No, but what about this question which Lal Chand has raised? और वो कह रहे हैं जनाब कि आपके पास अगर नो कॉन्फ्रेंस मूव लानी होती, आप लोगों ने नंबर्स पूरे होते आपके पास, तो आप नो कॉन्फ्रेंस मूव लाते. देखिए, मैंने आपको पहले ही कह दिया है, नो कॉन्फिडेंस का जो है वो लाल चंद साहब जरूर अजम्पशंस कर दे. मैं उनको मैंने यही बात की है कि देखे पीपल्स पार्टी ने बहुत अच्छा किया, अवामी मार्च से स्टार्ट किया और उन्होंने ये शो किया कि अवाम कैसे हमारे साथ है. और इसके कंपैरिजन में शाह महमूद कुरैशी साहब जो आए, अवाम में निकले और अवाम ने इनको हुकूमत में होते हुए भी शो कर दिया कि अवाम इनके साथ नहीं है. शाह महमूद कुरैशी साहब के तो आई थिंक कि पीपल्स पार्टी ने अच्छा काम किया है कि वो अवाम को ये शो करने के लिए, पावर शो कि अवाम पीपल्स पार्टी के साथ है, तो उन्होंने अच्छा काम किया. लेकिन लो कॉन्फिडेंस जो मूव है वो इंशाल्लाह आगे आने वाले 2 हफ्तों में ऑन द कार्ड्स है और हमारा होमवर्क कंप्लीट है. हमारे साथ जो हैं पीटीआई के नाराज अराकीन भी हैं और इत्तेहादी भी. अगर उन्हें अगली दफा इलेक्शन में जो है वो वोट हासिल करने हैं, जिस तरह आपने देख लिया कि पीटीआई का डस्का में, खानेवाल में, बाय इलेक्शंस में क्या हाल हुआ, तो बिल्कुल इत्तेहादियों को भी चाहिए इस वक्त राइट सिम्त में खड़े हो. और तीसरी बात कि मैं आपको यही कह रही हूं कि अवाम के अंदर पावर शो करना हमारी राइट है. हम एज अ पार्टी लेकिन अवाम में हम राब्ता मुहिम के. लेकिन आपने एक बड़ी स्वीपिंग स्टेटमेंट दी है ना बीबी, आपने पहले सेगमेंट में एक बड़ी स्वीपिंग स्टेटमेंट दी. आपने कहा जनाब कि हमारे पास पीटीआई के लोग मौजूद हैं और जो कुर्बानियां देंगे इस वक्त हुकूमत को आगे पीछे करने के लिए, उनके साथ जो कमिटमेंट्स आप लोगों ने किए, कमिटमेंट्स या तो टिकटों की की हैं या उसके अलावा जो किए हैं वो पूरी की जाएंगी. सो आप देखिए, बिल्कुल मैं अपने कायद को जानती हूँ, नवाज शरीफ साहब को जानती हूँ. नवाज शरीफ साहब अगर कोई भी कमिटमेंट करेंगे तो वो अपनी कमिटमेंट ऑनर करेंगे. मुझे नहीं पता, ये तो आप कह रहे हैं कि कोई पार्टी टिकट की कमिटमेंट दी है. मैं ये कह रही हूँ कि जो भी कमिटमेंट दी होगी नवाज शरीफ साहब अपने वर्ड्स पे खड़े होते हैं और वो अपनी कमिटमेंट को ऑनर करेंगे. अच्छा, चलो, आई नो माई पार्टी. ओके, ठीक है, फेयर इनफ. बट द पॉइंट इज ਤੁਸੀਂ ਐਵੇਂ ਪੀਟੀਆਈ ਦਾ ਤਰਾ ਕੱਢੀ ਜਾ ਰਹੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਬਿਨਾਂ ਬੀਬੀ. देखें, ये पीटीआई वाले खुद सब ये मानना शुरू हो गए हैं कि हम घबरा गए हैं. शेख रशीद साहब भी जो हमेशा सेम पेज की बात करते थे, उनको भी पता चल गया सबके अपने अपने पेज हैं. और शेख रशीद साहब भी घबराए नजर आ रहे हैं. शहबाज गिल साहब भी अपनी जो है, जिस तरह उन्होंने, मैंने आज भी देखा उनकी कोई ट्वीट थी मरियम बीबी को, इस तरह वो बिलो द बेल्ट अटैक कर रहे थे. तो ये जो हुकूमत में होते हुए, हुकूमत के स्पोक्स पर्सन होते हुए इनको सूट नहीं करता. शाह महमूद कुरैशी साहब को एक फॉरेन मिनिस्टर होते हुए सूट ही नहीं करता कि अपने जलसों पे नवाज शरीफ साहब को और पीएमएल को अब्यूज करे. तो ये घबराए वाली चीजें हैं. इमरान खान साहब जो है फिर से मैंने सुना है कि एक जो है वो आ रही है और इन्फ्लेशन पे फिर कोई अवाम से जो है बातचीत कर रहे हैं. तो अब यही पता है कि इमरान खान साहब आएंगे तो फिर आटे की प्राइस बढ़ जाएगी, फिर चीनी की प्राइस बढ़ जाएगी. इमरान खान साहब जब आके अवाम से गुफ्तगू करते हैं तो महंगाई जो है वो और बढ़ जाती है. उसको हम देखेंगे जी, अभी टाइम आएगा तो देखेंगे. आमिर साहब जी, कहना चाह रहा था, देखें जो इन्होंने बात की कि हमारा जी आपस में एतमाद नहीं है, तो देखें हमारा एतमाद आपको शो हो जाएगा जब एतमाद के बाद. अभी तो फैसला ये है कि हमारा नून लीग का, JUIF का और इवन इनके इत्तेहादियों का और पाकिस्तान की एब्सोल्यूट मेजॉरिटी का इनके खिलाफ अदम एतमाद है. हम ये साबित करने जा रहे हैं. जब वक्त आएगा एक दूसरे पे एतमाद साबित करने का, वो भी हम करके दिखा देंगे. दूसरी इन्होंने बात की कि 18वीं तरमीम के तहत जी सूबों को सारे इख्तियारात है. राना साहब आपने इख्तियारात देख लिए कि हमने IG बदलना हो, मुराद अली शाह जैसे पढ़े लिखे चीफ मिनिस्टर ने IG बदलना हो तो मुसीबत पड़ जाती है. और यहाँ पे बुजदार जैसे ऐसे IG बदलते हैं, वैसे वो कपड़े भी नहीं शायद बदलते जितने उन्होंने IG पंजाब में बदल के दिखा दी हैं. और एक बात इन्होंने की कि जी हम हुकूमत में हैं और ये लॉन्ग मार्च कर रहे हैं, अवामी मार्च पीपल्स पार्टी. भाई 2008 से 13 के दरमियान नून लीग पंजाब हुकूमत में थी, हमारे खिलाफ मार्च कर रही थी. और आप हजूर ये जो बड़े
अपोजिशन के तुरम खान बने हुए थे 2013 से 18 के दरमियान, आपकी KPK में हुकूमत थी और आप अपोजिशन बन के पूरे पाकिस्तान Okay. में इवन KPK से भी जुलूस लेके, चलो तो आप हमने भी तो यही नहीं कह रहे हैं इस वक्त आमिर साहब के 2 हफ्तों में आप नो कॉन्फ्रेंस ला रहे हैं, जो हिना बीबी ने बात ये- की है आप भी वही बात करें। मैं कह रहा हूँ इससे भी पहले हो सकता है, ये हम इससे भी आपको पहले हो सरप्राइज देंगे। हम कोई ब्रेकिंग न्यूज नहीं बना रहे, हम हिकमत हमने कोई हार जीत दिखाने के लिए नहीं करनी, हमने ग्राउंड में एक मिनट रुक जाए यहाँ पे रुक जाए। आप हार जीत दिखाने के लिए नहीं करनी, आप तो डाउटफुल सिचुएशन क्रिएट करें। आपके दिमाग में कोई ये बात है कि कामयाब नहीं होगी नो कॉन्फिडेंस, इसलिए कह रहे हैं आप कि हार जीत के लिए आपने नहीं नो कॉन्फिडेंस लानी। सच बात है, हार जीत के लिए ये मतलब कि हम इस वक्त कोई इनके साथ बहस करने लग जाए कि हमारे पास पूरे हैं, हम फलां दिन को लाएंगे। अदम एतमाद के बंदे हमारे पास अदम एतमाद से बहुत ज्यादा हैं। ये बात आप राना साहब, आप जैसा मोतबर सहाफी भी Okay, नजर रखता है। चलो जी, अब आप ठीक है, में got your जानते हैं, point. हमने अपने हैं, राना हम बशीर साहब दिखा मुझे रहे हैं, एक स्टेटमेंट ऐड करने दें। एतमाद हिना बीबी आप ये ऐड अदम- करें जी जल्दी से, रनिंग आउट ऑफ टाइम ओवर हियर। देखिए, मैंने अभी शाह महमूद कुरैशी की स्टेटमेंट देखी है कि पाकिस्तान की तरफ से सोच समझ कर देखना, और हम वो नहीं है जो सरहदें पेश करें। तो शाह महमूद कुरैशी साहब जो फॉरेन मिनिस्टर है ना, उनको इस तरह की अब चीजें सूट नहीं करती। ये पाकिस्तान में डिवाइड क्रिएट करने की कोशिश है, ये मुल्क के अंदर डिवाइड क्रिएट करने की कोशिश है। शाह महमूद कुरैशी साहब के होते हुए एज अ फॉरेन मिनिस्टर कश्मीर का सौदा किया गया, जो है इमरान खान साहब ने मोदी को एज प्राइम मिनिस्टर बनते हुए मुबारकबाद दी। तो इस तरह की चीजें एज अ फॉरेन मिनिस्टर चले उसके बाद इमरान खान साहब ने इनको PMLN या नवाज शरीफ का बहुत के किया ना। अगेंस्ट इनके गुबार है कि ये इस तरह की स्टेटमेंट्स पाकिस्तान के एंटी करना की कोशिश करते चल। हैं। तो मैं स्ट्रांगली कंडेम करूंगी शाह महमूद कुरैशी साहब की स्टेटमेंट। ओके जी, आपकी कंडेमनेशन आ गई जी, बिल्कुल। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया, आप लोग तशरीफ लाए। आई हैव टू वाइंड अप ओवर हियर जी। जाते जाते एक चीज यहाँ पे बताना चाहूंगा, दोबारा रिपीट करना चाहूंगा। दीज आर नॉट माई वर्ड्स, लेकिन देन अगेन जो पार्टिसिपेंट्स हैं उनके वर्ड्स हैं। हिना परवेज भट्ट साहबा कह रही हैं जनाब के 2 हफ्तों के अंदर अंदर नो कॉन्फिडेंस मूव लाई जाएगी। हिना परवेज भट्ट मुस्लिम लीग नून से, आपको सबको पता है। आमिर हसन साहब पीपल्स पार्टी से जिनका ताल्लुक है, वो कह रहे हैं जनाब नो कॉन्फिडेंस मूव 2 हफ्तों से भी पहले आ सकती है। लाल चंद साहब कहते हैं जनाब कि अगर नो, बड़ा एक पॉइंट रेस किया लाल चंद साहब ने जिनका ताल्लुक PTI से MNA है, वो कह रहे हैं जनाब कि अगर नो कॉन्फिडेंस मूव लानी होती और नंबर्स पूरे होते तो रैलीज की जरूरत नहीं थी। फैसला आप खुद कर लीजिएगा। फिलहाल राना मुबशिर को इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।